सिक्योरिटी फोर्सेस का कल्लात में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, 4 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। हलाक होने वाले दहशतगर्द मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। करक के इलाके बांडा दाऊद शाह में पुलिस का ऑपरेशन, 8 दहशतगर्द हलाक, मुतादिद जख्मी। दहशतगर्दों के मुतादिद ठिकाने तबाह कर दिए गए। पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी ने व्हाइट हाउस का माहौल बदल दिया। बरतानवी जरीदे द टेलीग्राफ ने पाकिस्तान की सिफारती फतह पर मुहर लगा दी। आर्टिकल में लिखा, ट्रंप के पहले दौर की तलखी के बावजूद पाकिस्तान ने वाशिंगटन में दोबारा मजबूत जगह बना ली। वाशिंगटन ने भारतीय लॉबिंग के बावजूद इस बार पाकिस्तान को वाज़ेह सिफारती सबकत मिली। पाकिस्तान को कई ममालिक के मुकाबले में बेहतर तिजारती टैरिफ रियायतें दी गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पीटीआई को इंतहा पसंदी की सियासत छोड़ने का मशवरा। कहा, इंतहा पसंदी की सियासत और कौमी इदारों पर हमले करेंगे तो आईन और कानून के तहत एक्शन होगा, फिर सख्ती पर शिकायत नहीं होनी चाहिए। सियासी जमातों को सियासी रास्ते निकालने चाहिए। सदर आसिफ जरदारी सियासत में मफाहमत का किरदार अदा कर सकते हैं। सियासी जमात इंतहा पसंद तंजीम की तरह काम करेगी तो फिर रियासत का रवैया वही होगा जो है। और मुल्तान सुल्तान्स को इस साल पीसीबी चलाएगा। टीम के हेड का ऐलान कुछ दिनों में किया जाएगा। इस साल इवेंट के बाद मुल्तान सुल्तान्स की नीलामी होगी। वसीम अकरम पीएसएल के ब्रांड एम्बेसडर होंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा 8 जनवरी को 2 नई टीमों की नीलामी होगी। अली तरीन चाहे तो नई टीम खरीद सकते हैं। इमरान फारूक को बानी एमक्यूएम ने कत्ल करवाया। रहनुमा एमक्यूएम पाकिस्तान मुस्तफा कमाल का इल्जाम। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सारी तफसील हमारे पास है, बरतानवी अदालत में पेश होने के लिए तैयार हूँ। इमरान फारूक के बेटे लंदन जाकर दरखास्त दें, इस्तदा करें मेरे वालिद के कातिलों का पता लगाया जाए। नाम नहाद कायदे तहरीक ने इमरान फारूक की अहलिया की लाश पर वावेला मचाया। वो पैसे की मोहताज है। मैयत पाकिस्तान भेजने के लिए इन्होंने दुनिया भर से चंदा जमा किया। स्कॉटलैंड यार्ड ने 6000 पाउंड मांगने वाले के तकिए के नीचे से 5 लाख पाउंड बरामद किए थे। बानी एमक्यूएम मेरी कौम और उसके बच्चे खा गया। एमक्यूएम में कुछ नन्हे बनते हैं, सबको सब कुछ पता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुजफ्फराबाद में जदीद कैंसर अस्पताल और मेडिकल कॉलेज का इफ्तिताह कर दिया। खिताब में कहा, ये इदारा इंसानियत के दुखों का मदावा करने के लिए कायम किया गया। दुखी इंसानियत की खिदमत से बढ़कर कुछ नहीं होता। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की अजीम काविशों को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म ने कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर मेडिसिन, ऑन्कोलॉजी एंड रेडियोथेरेपी के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा भी किया। इस्लामी मुल्कों ने इसराइल की जानिब से सोमालिया के खिते सोमाली लैंड को तस्लीम करने को यकसर मुस्तरद कर दिया। इस्लामी ताउन तंजीम और 22 इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा का मुश्तरका एलानिया जारी। इसराइली फैसले को बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी करार दिया। एलामिये में कहा गया है, इसराइली इक़दाम अफ्रीका, बहरा अहमर और आलमी अमन के लिए संगीन खतरा है। इस्लामी ममालिक ने फ़लस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली से किसी भी मुमकिना ताल्लुक़ को मुस्तरद कर दिया। फ़लस्तीनी अवाम को उनकी सरज़मीन से निकालने की किसी भी कोशिश को नाकाबिल कबूल करार दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और मिस्री वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राबता। दो तरफ़ा ताल्लुक़ात में मज़बूत पेशरफ़्त पर इत्मीनान का इज़हार। सोमालिया की सूरत हाल समेत इलाक़ाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान और मिस्र ने खत्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के फ़रोग़ के आज़म का इआदा किया। मखसूस नशिस्तों पर बहाल 19 अरकान कौमी असम्बली को साल से ज़ायद की तनख्वाह मिलने की राह हमवार। वज़ारत कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बहाल अरकान का पहला नोटिफिकेशन ही काबिल इतलाक़ होगा। ज़राए का कहना है, कौमी असम्बली सेक्रेटरीट ने बहाल MNAs को बकाया तनख्वाहों की अदायगी के लिए वॉकिंग शुरू कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली की हतमी मंजूरी के बाद जनवरी में अदायगियां मुतवक्के। 19 MNAs को बकाया जात की मद में 11 करोड़ से ज्यादा दिए जाएंगे। फॉलोअर्स तो बनाए जा सकते हैं, हकीकी इंगेजमेंट तख्लीक नहीं की जा सकती। PTI की सियासत झूठ और मनफी बयानिए पर मबनी है। वज़ीर मुमलिकत कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं, बेशतर प्रोपेगेंडा अकाउंट्स भारत से ऑपरेट किए जाते हैं।
پاکستان کے خلاف منظم پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ ہر سیاسی ناکامی کے بعد سوشل میڈیا پر من گھڑت جھوٹ بولا جاتا ہے۔ تحریک اور مذاکرات کا اختیار محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کے پاس ہے۔ مجھے اسٹریٹ موومنٹ کی ہدایت ملی ہے، وہ کام کر رہا ہوں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی لاہور میں صحافیوں اور ٹی وی اینکر سے ملاقات میں گفتگو۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب کے ارکان اسمبلی کو خیبر پختونخوا کے دورے کی دعوت دیتے ہوئے کہا، آئیں ہم آپ کو بتائیں گے کہ مہمان نوازی کیا ہوتی ہے۔ میرے جلسے کا چیلنج آج بھی موجود ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کا سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ وزیر داخلہ نے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے امن عامہ کے اقدامات کا مشاہدہ کیا۔ اسلام آباد کیپٹل کہا، پاکستان کا پہلا شہر سمارٹ سٹی بنے گا۔ 1 جنوری سے اسلام آباد میں بغیر ایم ٹیک گاڑیوں کے داخلے پر پابندی ہوگی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس، کہا کیپٹل سمارٹ سٹی کے اسکوپ اور دائرہ کار کو پورے ملک تک بڑھایا جائے گا۔ سابق گورنر اسٹیٹ بینک شمشاد اختر کی نماز جنازہ کراچی میں ادا کر دی گئی۔ اہم کاروباری، سماجی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ شمشاد اختر گزشتہ روز انتقال کر گئیں۔ وہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی چیئرپرسن تھی۔ شمشاد اختر نے قومی اور بین الاقوامی اداروں میں اہم عہدوں پر ذمہ داریاں نبھائیں۔ سری لنکا کے خلاف T20 سیریز کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ سلمان علی آغا قیادت کریں گے۔ وکٹ کیپر بلے باز خواجہ نافع پہلی بار پاکستانی T20 اسکواڈ میں شامل۔ شاداب خان کی کندھے کی سرجری کے بعد ٹیم میں واپسی۔ بابر اعظم، شاہین آفریدی اور حارث رؤف بگ بیش لیگ کھیلنے کی وجہ سے ٹیم میں شامل نہیں۔ پاکستان ٹیم سری لنکا میں 7، 9 اور 11 جنوری کو میچز کھیلے گی۔ ریڈ لائن سے کراچی کے شہریوں کو پیش آنے والی مشکلات کا احساس ہے۔ جولائی تک مسئلہ حل کیا جائے گا، کام ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں، ہم اچھا کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ٹاؤن والے منافقین رکاوٹ بن رہے ہیں۔ چڑیا گھر کے اطراف کی سڑکیں ٹاؤن والوں نے کھودی، جو بننے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ کام نہیں کر سکتے تو گھر جائیں۔ بھارت کے لیے ایک اور سکی۔ رواں سال 24,600 بھارتی دنیا کے مختلف ملکوں سے بے دخل کیے گئے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق اعداد و شمار بھارت کی وزارت خارجہ نے راجیہ سبھا میں پیش کیے۔ رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ بھارتی شہری سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے گئے۔ ریاض سے 7,019، جدہ سے 3,865 بھارتی شہریوں کو ڈیپورٹ کیا گیا۔ امریکہ سے 3,812 بھارتی شہری ڈیپورٹ کیے گئے۔ UAE سے 1,469 بھارتی شہریوں کو ڈیپورٹ کیا گیا۔ بھارتیوں کو ڈیپورٹ کرنے کی بڑی وجہ ویزا میعاد اور لیبر قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ تل ابیب میں سینکڑوں افراد کا نیتن یاہو کے خلاف احتجاج۔ مظاہرین کا 7 اکتوبر کے حملے کی تحقیقات کے لیے ریاستی انکوائری کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ۔ کہا نیتن یاہو کی پالیسیز سے اسرائیل غیر محفوظ ہو گیا ہے۔ اسرائیل کی غزہ میں جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزی۔ 3 ماہ سے جاری جنگ بندی کے دوران اسرائیل نے 414 فلسطینیوں کو شہید کیا، 1100 سے زیادہ زخمی۔ شدید سردی کی وجہ سے غزہ میں 14 بچے جان سے جا چکے۔ خیموں میں موجود ہزاروں فلسطینی سردی میں بنیادی سہولتوں سے محروم۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں بارش اور بالائی علاقوں میں برفباری کی پیش گوئی۔ کل سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک میں داخل ہونے کا امکان۔ 2 جنوری تک بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور شمالی بلوچستان سمیت بالائی علاقوں میں برفباری متوقع ہے۔ امریکہ کی شمال مشرقی ریاستیں برفانی طوفان کی لپیٹ میں۔ سڑکوں پر کئی انچ برف کی تہ جم گئی۔ نیو یارک سٹی کا سینٹرل پارک برف سے ڈھک گیا۔ 4 انچ برف ریکارڈ کی گئی۔ حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی۔ 2000 سے زائد پروازیں منسوخ۔